बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। 3 जजेस का कल तबादला किया गया और जिन जजेस का तबादला किया गया उस हवाले से जिस तरह आपको बताया कि एक जज साहब तो वो थे जिनकी अभी अपॉइंटमेंट 20 जनवरी को हुई, लेकिन उसके बावजूद उनको लाया गया। और जो जज वहां से आए थे बलूचिस्तान हाई कोर्ट से, वो 12वें नंबर पर वहां मौजूद जज हैं। चले उनको भी छोड़ देते हैं। और वो हुए भी 20 जनवरी को तयनात हैं, यानी उनको 2 हफ्ते भी मुकम्मल नहीं हुए। और लाहौर हाई कोर्ट से जो जज साहब हैं वो 15वें नंबर पर मौजूद थे। सिंध हाई कोर्ट से जज 26वें नंबर के ऊपर मौजूद थे। यानी आप उनका सीनियरिटी का नंबर वहां पे आपको बताता है कि सिस्टम कैसे लगाया गया। फिर कोशिश यह की गई कि कल अपॉइंटमेंट का नोटिफिकेशन जारी हुआ या ट्रांसफर का या डेपुटेशन का, और उसके साथ ही जो जजेस की ट्रांसफर का गजट नोटिफिकेशन है, जो सरकारी ऐलान बाज़ाब्ता होता है, वो भी रात को ही हो गया कि कहीं रात को स्टे ना हो जाए, कुछ और ना हो जाए, तो रातों रात ये सब कुछ किया गया। इसके ऊपर एक जुमला बड़ा दिलचस्प लिखा, और वो जुमला लिखा सेनेटर मुश्ताक साहब ने, जो जमात इस्लामी के सेनेटर रहे। उन्होंने सुकूते अदलिया का लफ्ज इस्तेमाल किया है। यह बिल्कुल मुनासिब है और इसमें कोई शक नहीं है कि इस हवाले से। अच्छा, अब इसमें 2-4 बातें हैं, फिर मैं बाकी खबरें आपको देता हूं। जो जज साहब चीफ जस्टिस मुमकिन तौर पे जिनका नाम लिया जा रहा है, क्योंकि उनके तर्जुमान हमें बता रहे हैं कि देखें, खत लिखने वाले 6 जजेस में से किसी एक जज को भी, चूंकि वो आजाद जजेस हैं, अपराइट जजेस हैं, स्टैंड लेने वाले हैं, तो उनमें से किसी एक को भी चीफ जस्टिस नहीं बनने दिया जाएगा। और उसमें से 2 जो जजेस इस वक्त हैं, अगर जो मौजूदा सीनियरिटी बन रही है, सरफराज डोगर साहब जो लाहौर हाई कोर्ट से जिनको आप लेके गए हैं, उनकी जो रिपोर्टेड जजमेंट्स हैं वो 59 है, 59 है। मोहसिन अख्तर कियानी साहब की जो रिपोर्टेड जजमेंट्स हैं वो 161 है, 161 है। लेकिन फिर भी हमने जो 59 रिपोर्टेड जजमेंट्स वाले जज हैं उनको ही चीफ जस्टिस हमने बनाना है, चूंकि हमें चाहिए ये। दूसरा, जिन जजेस ने 5 ने खत लिख के कहा कि जजेस ट्रांसफर ना किए जाएं, उनके खिलाफ इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बाकायदा एक कैंपेन चलाई जा रही है, उनकी तज़हीक की जा रही है, उनके हवाले से बहुत कुछ कहा जा रहा है। लेकिन क्या उनके खिलाफ कोई पीका लगेगा, या ये पीका हम जैसों के ऊपर आपने रखा हुआ है कि कहीं लोगों तक असल बात ना पहुंचा दे, उन तक हकायक ना पहुंचा दें? तो ये क्या बात है। अब इस हवाले से एक इंपॉर्टेंट खबर, चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और इस्लामाबाद बार ने कहा था कि अगर ये सब कुछ किया गया तो हम न सिर्फ एहतजाज करेंगे बल्कि धरने देंगे, और इस किस्म की बातें हुई। और फिर इस बारे में जो इस्लामाबाद के हाई कोर्ट में जो किया गया है, ये जो ट्रांसफर, उसकी शदीद मजम्मत रात को इन्होंने की है। आज उन्होंने अपनी जो जनरल हाउस सेशन है उसका हंगामी इजलास तलब किया हुआ है, और उसमें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार के नुमाइंदे जो हैं वो शरीक होंगे, और वो मुमकिन तौर पे आइंदा का लाहे अमल देंगे कि उनके पास चॉइस क्या है, उन्होंने करना क्या है और अगला रास्ता क्या है। अब इसमें बहुत सारी बातें हैं। एक बात यह है कि जो जस्टिस याया अफरीदी का किरदार है उस पर बहुत सारे सवालात हैं, क्योंकि ये उनकी मर्जी और मंशा के बगैर नहीं हो सकता था। उन्होंने अपना वजन जो है वो एग्जीक्यूटिव के पलड़े में डाला है, और उसके बाद पाकिस्तान की अदलिया को फतह किया गया। लेकिन मैं एक बात फिर आपको बताना चाहता हूं कि क्या इससे मायूस हो जाए, क्या इससे परेशान हो जाएं? ये ठीक है, ये कोई ऐसा इकदाम नहीं है जिसकी तारीफ की जाए या कोई हौसला अफजा कदम नहीं है। लेकिन मैं आपको जनरल मुशर्रफ का दौर, जब बराह रास्त मुल्क में मार्शल लॉ था, अब तो कहा जाता है ना कि इनडायरेक्ट मार्शल लॉ पाकिस्तान के अंदर है, तो उस वक्त अदलिया को फतह किया गया था। और कोर्ट पैकिंग जो अमरीकी दौर की इस्तिलाह है, जिसका मकसद यह है कि अपनी मर्जी के जजेस को भर्ती कर दिया जाए, अपनी मर्जी के जजेस इंस्टॉल कर दिए जाएं, ताकि आपकी जो पॉलिसीज हैं, जो आपका सिस्टम है, उसको कोई खतरा ना हो। तो पाकिस्तान में फिलहाल कोर्ट पैकिंग की जा रही है। तो जनरल मुशर्रफ के दौर में भी कुछ 100 के आसपास, 100 से कम या ज्यादा जजेस जो हैं वो सिस्टम में इंस्टॉल किए गए थे, और वो सिस्टम फिर उस वक्त भी कोई डोगर ही चीफ जस्टिस बनाया गया था। और फिर क्या हुआ था, फिर वो जजेस आज अपने नाम के साथ साबिक जज भी नहीं लिख सकते। उनके बारे में कहा गया कि समझा जाए कि वो कभी अदालतों के अंदर तैनात हुए ही नहीं थे, और वो आज
ایسے کردار بن گئے ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ پی سی او ججز تھے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جب آپ ایک لمبی جدوجہد میں ہوتے ہیں, کسی لمبے مقصد میں ہوتے ہیں, اس میں کبھی کبھار ہوتا ہے وقتی شکست بھی ہو جاتی ہے, اتار چڑھاؤ آتے ہیں, آپ کو سیٹ بیک بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ بیٹھ جائیں. اس کا مقصد ہوتا ہے اپنے آپ کو ریفریش کریں, ری انرجائز کریں اور پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ, پہلے سے زیادہ جذبے کے ساتھ اس ایشو کو دوبارہ سے ریز کریں. تو میرے خیال سے یہی. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ججز کا جوابی وار کیا ہے. 5 ججز نے خط لکھا اور 5 ججز کے خط کے حوالے سے پھر یہ سوال تھا کہ چونکہ آپ نے کہا کہ جو ججز آئیں گے وہ نئی سینیورٹی کے تحت آئیں گے, اوتھ لیں گے, لیکن یہ لگ رہا ہے یہ تو اوتھ نہیں لیتے, یہ جو سسٹم میں نظر آ رہا ہے. تو کیا سوال اس وقت یہ ہے کہ جس طریقے سے آؤٹ آف ٹرن جسٹس یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنایا گیا اور یہ توقع کی گئی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر جو ہیں وہ استعفے دیں گے, اور ان کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑا. اور پھر ہم نے دیکھا کہ بہت سارے معاملوں کے اوپر چلے رزلٹ اس طرح سے نہیں آ رہے, لیکن ریزسٹ تو کر رہے سسٹم کے اندر رہ کے. تو اب ان ججز کے حوالے سے اس وقت امیدیں یہ ہیں کہ خط لکھنے والے جو 5 ججز ہیں ان سے توقع کی جا رہی ہے کہ وہ ریزائن کریں گے. محسن اختر کیانی صاحب, بابر ستار صاحب, طارق جہانگیری صاحب, سردار اعجاز اسحاق صاحب اور سمن رفت صاحبہ, کہ یہ ریزائن کر کے گھر چلے جائیں گے اور اس طریقے سے ہم سسٹم کو اپنے لیے آسانی کر لیں گے. اب اس وقت خیالات ہیں کہ شاید جو حکومت کی خواہش ہے وہ ججز پورا نہیں کریں گے. کیسے؟ کیونکہ آپ نے یہ جو انسٹال کیے یا آپ نے جو نئے ججز لے آئے, ٹھیک ہے آپ نے سب کچھ کیا, لیکن اس کے باوجود سارے کیسز ان ججز کے پاس آپ نے نہیں لگانے نا. تو سسٹم کے اندر رہ کے ریزسٹ کیا جائے گا. میرا خیال ہے کہ ابھی استعفوں والی آپشن ہو سکتا ہے, کسی لمحے کے اوپر استعفوں والی آپشن ہو, لیکن وہ کیسے؟ خیال یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ استعفے دے کے آپ گورنمنٹ کو موقع دیں کہ وہ مزید ویسے لوگ اپنے انسٹال وہاں پہ کریں. اگر استعفوں کی آپشن آئی تو یہ فیصلہ ہے کہ یہ مشترکہ فیصلہ ہوگا, اور وہ مشترکہ فیصلہ کیسے ہوگا کہ پھر وہ ہائی کورٹ سے, سپریم کورٹ سے ایک پورا مومنٹم بنا کے جس کے اندر ایک عدلیہ کی تحریک بن سکے, اور اسی طرح سے جیسے پی سی او ججز واپس ہوئے تھے ان ججز کو واپس کیا جائے. اب اس میں ایک ایسی درخواست آئی ہے, وہ جو درخواست ہے وہ بازی پلٹ سکتی ہے, اور وہ درخواست جو بیرسٹر صلاح الدین احمد ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ابھی تو آپ اس بات کے اوپر پریشان ہیں کہ 3 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر لائے گئے ہیں. ابھی تو جناب 11 کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا, پھر 11 کی بجائے اس کی تاریخ 10 کی گئی, اور سپریم کورٹ کے اندر 8 ججز لے کے آنے ہیں. اب اس بارے میں انہوں نے ایک جو درخواست ہے وہ دائر کی ہے. اس قسم کی درخواست پہلے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے بھی آئی تھی, اور اب اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ درخواست دائر کی ہے کہ جب تک 26ویں آئینی ترمیم کو اور سپریم کورٹ میں جو ججز کی تعداد بڑھانے کا ایکٹ ہے وہ اس کے اوپر حتمی فیصلہ نہیں ہو جاتا, تو آپ جو ہے سٹیٹس کو برقرار رکھیں اور اس بارے میں نئی تعیناتیاں نہ کی جائیں. لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ جو ہے میرٹ کے اوپر جناب جسٹس یحییٰ آفریدی کی جو عدالت ہے وہ اس درخواست کو سنتی ہے, یا پھر اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ 10 فروری تک اس درخواست کو لگائے ہی نہ, سماعت کے لیے مقرر ہی نہ کریں, اور اس دوران ججز کی تعیناتیاں کر لیں, اور ججز کی تعیناتیاں کرنے کے بعد یہ درخواست لگائیں آپ جسٹس امین الدین خان کے پاس, اور وہ کہیں دیکھیں یہ تو غیر مؤثر ہو گئی ہے, اور اس کے ساتھ وہ پھر لگائیں کہ ہم نے اتنے کیسز سنے, ہم نے اتنے کیسز نمٹا دیے. کیونکہ آپ جتنے کیسز اس وقت نمٹا رہے ہیں ان میں اکثریت ٹائم بارڈ کیسز کی ہے, ان میں اکثریت ان کیسز کی ہے جو غیر مؤثر ہو چکے ہیں, جن کا کوئی فیصلہ نہیں, فائدہ نہیں ہے, اور ماضی کے کر کے آپ اپنے آپ کو بتانا چاہتے ہیں نہیں آپ بڑا شاندار کام کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.